अरे रुकिए रुकिए रुकिए, देखिए हर वीडियो में लज्जत और एंटरटेनमेंट मत तलाश कीजिए। बहुत सारे वीडियो बहुत काम के भी होते हैं, जैसे कि ये आज का वीडियो। अगर आपके पास अभी वक्त नहीं है तो आप सेव कर लीजिए और आगे 3 लोगों को शेयर कर दीजिए, और जब भी आपको वक्त मिले तो आज का वीडियो आप जरूर देखिए। आपको बहुत काम की बातें आज सुनने को मिलने वाली है, ठीक है ना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का मेरा ये वीडियो और आज का ये पैगाम आज के जमाने की बेटियों की माओ के नाम है। फिर मैं आखिर में बेटों की माओ से भी बात करूंगा, लेकिन पहले बेटियों की माओ से। देखो माँ जी, अपनी बेटियों को आप जैसा चाहे आप उनको पढ़ाए, जहां तक चाहे पढ़ाए, उन्हें मॉडर्न तालीम दिलवाए, मगर तरबियत की जूती उनके पांव में आप जरूर पहनाए रखें। और साथ साथ सबसे अहम बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप अपनी बेटियों को घर के काम जरूर सिखाएं। उन्हें सर चढ़ाकर आप नाकारा और निकम्मा मत बनने दें। आप बेटियों से मोहब्बत करें, बेटियों के एहसासात का ख्याल करें, उनको अच्छाई बुराई में फर्क सिखाकर जरूरत के मुताबिक आप आजादी भी दें, मगर साथ ही साथ उन्हें याद दिलाती रहे कि उनके हाथों में आपकी इज्जत है, पूरे खानदान की इज्जत है। अपनी बेटियों को नौकरानियों की आदत न डाले, उसे छोटी उम्र से ही घरेलू कामों में, घरेलू सरगर्मियों में आप शामिल करें, ताकि उन्हें बड़े होकर ये घर के काम और ससुराल जाकर ये घरेलू काम जुल्म न लगे। अपनी बेटियों को काम का न काज का और दुश्मन अनाज का मत बनाइए। जिस तरह एक मर्द जो कमाने से जी चुराए और अपने बीवी बच्चों की जिम्मेदारी ना उठाए, उसे लोग क्या कहते हैं? आम जबान में उसे हड हरामी कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह वो औरत जो घर के कामों से जी चुराए, जिसे घर संभालना ना आए, उसको भी उस निकम्मे मर्द की तरह हड हरामी ही कहा जाता है। बेटियों की शादी से पहले उनके मुंह में लगी चुसनी या निप्पल आप जरूर छुड़ा दें। माफ करना, मैं सख्त जुमले इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन आज जिस तरीके से और जिस मिकदार में तलाकें हो रही है, उसकी सबसे बड़ी वजह यही है। देखिए, ससुराल वाले आपकी बेटी को बहू बनाने आएंगे, गोद लेने नहीं। कम से कम अपनी बेटी को इतना काम जरूर सिखाकर भेजे कि लड़की वहां यानी ससुराल में ये सब काम देखकर उसको हैरानी ना हो, उसको ताज्जुब ना हो कि अच्छा घर में ये सब भी होता है। अपनी बेटियों को एक मुकम्मल जिम्मेदार औरत बनाइए और उन्हें बताइए कि हजरत फातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो कि तमाम जन्नत की औरतों की सरदार है, वो भी अपने घरेलू काम खुद किया करती थी। इसलिए घर के काम करने में तुम्हें कोई जिल्लत महसूस नहीं होनी चाहिए। हाँ, बहुत सख्त जरूरत है, बीमारी है, दुख है, तो उस वक्त मुलाजिमों से और नौकरों की मदद ली जा सकती है, मगर खुद को उनका आदी बना लेना काहिली और सुस्ती के सिवा कुछ भी नहीं है। माँ जी, आपकी बेटी की गोद में आपकी और उसके नसीब में लिखे मर्द की पूरी नस्ल परवान चढ़ेगी। एक निखट्टू औरत पूरी नस्ल को निकम्मा बनाने की ताकत रखती है। हमारे इर्द गिर्द ऐसे कई सुलझे हुए और पढ़े लिखे खानदान मौजूद है, जिनके घर के माहौल और नस्ल को एक निकम्मी औरत ने तबाह करके रख दिया। इसलिए अल्लाह के लिए खुदारा अपनी बेटियों को नाकारा और निकम्मा हरगिज न बनाए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज मिफ्ताही परफ्यूम्स के जानिब से ये 3 नए इत्र आपके लिए लॉन्च किए जा रहे हैं। पहला है संदल ऊद, दूसरा है सिदरा और तीसरा है एहसास। संदल ऊद ये खालिस संदल की लकड़ी से तैयार किया गया है, और सिदरा इस इत्र में आपको ऊद अंबर, वर्द ताइफी और स्मोकी नोट्स महसूस होंगे। एहसास इत्र तो ऐसा है कि लगाने पर ही आपको एहसास होगा कि वाह क्या फ्लेवर है, माशाअल्लाह, आपका दिल खुश हो जाएगा। आप ये तीनों इत्र एक साथ मंगवा सकते हैं। इन तीनों इत्र की कीमत सिर्फ 1500 रुपए है। आप हमारी वेबसाइट www.miftahiperfumes.com पर जाकर भी खरीद सकते हैं, या फिर स्क्रीन पर आ रहे नंबर पर कॉल या मैसेज करके भी मंगवा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर खरीदेंगे। अस्सलाम वालेकुम।
آئیے اب آتے ہیں بیٹوں کے ماں باپ کی طرف۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں بیٹوں کے ماں باپ سے، ان کے والدین سے، ان کے سرپرستوں سے کہ اپنے بیٹوں کو پورا مرد بنائے، ادھورا نہیں۔ اپنے بیٹوں کو نازک والا ننھا منا راجا مت بنائیے، انہیں رف اینڈ ٹف بنائیے۔ دنیا کو دیکھے، زمانے کو دیکھے، حالات کو دیکھے۔ آپ کے بیٹوں نے آگے جا کر ایک پوری نسل کی رہائش، نان نفقے اور پرورش کا انتظام کرنا ہے۔ ایک لڑکی جو آپ کے بیٹے کے نکاح میں ہوگی، اس کے سر کا تاج اور چھاؤ بننا ہے، آپ کے بڑھاپے کا، آپ کا سہارا بننا ہے۔ بیجا لاڑ پیار اور پیمپرڈ لڑکے نکمے اور نکھٹو ہو جاتے ہیں، نہ اچھے شوہر، نہ اچھے باپ ثابت ہوتے ہیں، نہ اچھے بیٹے ثابت ہوتے ہیں۔ ایسے مرد چھچندر کی طرح دب کے بیٹھے رہتے ہیں، ان سے ذمہ داریاں سنبھالی نہیں جاتی۔ مائیں جب اپنے بیٹوں کو بیجا لاڑ پیار اور لاپرواہی سے بگاڑ دیتی ہے تو کہتی کہ ان کی شادی کر دو، یہ خود صحیح ہو جائے گا۔ نہیں ماں جی نہیں، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ آپ کا بیٹا تو صحیح نہیں ہوگا، لیکن دوسرے کی بیٹی کی زندگی برباد کر دے گا، وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ جس کو جیسی تربیت ملتی ہے وہ ویسا ہی رہتا ہے۔ ہزاروں نہیں لاکھوں لڑکیاں شادی کے بعد ایک بچہ پیدا کر کے یا 6 مہینے سال کے بعد ماں باپ کے گھر آ کر بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ شوہر نکما ہے، اس سے خرچ پورا نہیں ہوتا، یا نشہ کر کے کہیں پڑا رہتا ہے، یا تو پھر 2-3 بچے جب ہو جاتے ہیں تو صرف وہ عورت بچوں کو باپ کا نام دینے کے خاطر خود ہی چھوٹا موٹا کوئی جاب کر کے اس نکمے مستنڈے کے ساتھ رہ کر اس کا بھی خرچ اٹھاتی ہے، بچوں کا بھی خرچ اٹھاتی ہے، اور اپنے آپ کو بھی پالتی ہے، اور اس شوہر کو بھی پالتی ہے، اور بچوں کو بھی پالتی ہے۔ ایسے کئی مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ میں آپ کو بتا سکتا ہوں ایسے بھی کئی کم ظرف شوہر ہے جو کچھ نہ کر کے صرف اپنی بیوی کی کمائی ہڑپ لیتے ہیں، بیوی کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں، بلکہ ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کا خرچہ بھی بیوی سے اٹھواتے ہیں۔ یاد رکھیے، حد سے زیادہ لاڑ انسان کو ذہنی طور پر کمزور کر دیتا ہے۔ ہر وقت لاڑ اٹھوانے کی عادت مت لگائیے، اس سے کبھی بھی ذہن دماغ میچور نہیں ہو پاتا۔ ایسے لڑکے شادی کے بعد یا تو ماں کی گود سے اترنے کو ہی تیار نہیں ہوتے، انہیں ماں کے سامنے بیوی کی طرف دیکھنا بھی گناہ کبیرہ لگتا ہے، یا پھر اگر بیوی چاپلوسی کرنے والی ہوشیار مل جائے تو پھر اس کے بہکاوے میں آ کر ماں باپ کو بری طرح سے نظر انداز کر دیتے ہیں، اگنور کر دیتے ہیں۔ اپنے بیٹوں کو سخت جان اور ذمہ داری اٹھانے والا بنائیے، انہیں شادی سے پہلے اپنی گود سے اتار کر زمانے کے حوالے کیجئے، زمانے کی ہوا ان کو لگنے دیجئے، تاکہ زمانے کے سرد اور گرم اور زندگی کے اتار چڑھاؤ سے وہ کچھ سیکھ سکے، انہیں اچھے اور برے کی تمیز آ سکے، ناکارہ اور کارآمد میں وہ فرق کرنا سیکھیں۔ اور آخر میں ایک نصیحت کے طور پر میں آپ سب سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ لڑکوں کو تقریباً 14 سال کی عمر سے ہی گھر کے اہم فیصلوں میں آپ شامل کرنا شروع کریں، ان سے رائے لیں، ان کی رائے کو مثبت اور پازیٹیو سمت دے کر اہمیت دیں، ان پر گھر سے باہر کے چھوٹے موٹے کاموں کا بوجھ ضرور ڈالیں، گھر میں اپنے پلوں سے باندھ کر ان کی مردانہ صلاحیتوں کو پھپھوندی لگنے نہ دیں۔ یاد رکھیں، ایک نکما مرد کئی افراد کی زندگیوں کو تباہ کر دیتا ہے۔ اپنے بیٹوں کو پورا مرد بنائے، ادھورا نہیں۔ میری پوری ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ بیٹا ہو یا بیٹی، ان کی طبیعت و مزاج میں سستی، کاہلی اور نکمے پن کو جمنے نہ دیں، انہیں کارآمد بنائیے، انہیں کام کا بنائیے، کیونکہ ناکارہ اور بیکار چیزوں کی جگہ گھر نہیں کباڑ خانہ ہوتی ہے، اور اپنے پیارے بیٹوں اور بیٹیوں کو کباڑ بننے مت دیجیے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو سے آپ سب کو ایک اچھا سبق ملا ہوگا، اور آپ اس پر عمل کرنے کی بھی نیت آپ نے کر لی ہوگی، نہیں کی ہے تو اب